अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान सुल्तान। डोनाल्ड ट्रंप साहब अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हो चुके हैं और जनवरी 2025 में बाकायदा वो ओहदा सदारत जो है वो संभाल लेंगे। दुनिया में अगर देखा जाए तो अमरीकी सदर दुनिया की ताकतवर तरीन शख्सियात में उसका शुमार होता है, जो न सिर्फ अमरीकी स्ट्रेटेजिक मफादात के फैसले उसके हाथ में होते हैं बल्कि दुनिया की ताकतवर तरीन जो फ़ौज है उसकी कमान भी अमरीकी सदर के हाथ में होती है। तो एक ऐसे वक्त में कि जब दुनिया में एक बड़ी बेचैनी थी, आप अगर बात करें यूक्रेन और रशिया के हवाले से, वहाँ पर बिलवास्ता या बिलावास्ता अमेरिकन इंगेजमेंट्स, फिर मिडिल ईस्ट के हवाले से अगर बात करें जहाँ पर इज़राइल जो है उसकी एक जंगी जुनून उसके ऊपर सवार है, फिर वो उसकी लड़ाई जो हमास या गज़ा से निकल कर लेबनान और फिर ईरान तक। तो ऐसे में कयास ये किया जा रहा था कि अमेरिका एक ग्लोबल लीडर का किरदार अदा करेगा इस जंग के खात्मे के हवाले से, और इलेक्शन में इन चीज़ों को बड़ा जोर दिया जा रहा था कि जो वोटिंग होगी उसमें ये सर फहरिस्त होगा ये मुद्दा। लेकिन जब वोटिंग पैटर्न सामने आए और जिस बुरी तरीके से रिपब्लिकन ने डेमोक्रेट्स को हराया है और रिपब्लिकन इस वक्त सामने आई, लेकिन बुनियादी चीज़ वहाँ पर वही उनके लोगों के जो अपने दाखिली मसाइल और इनफरादी मसाइल थे, महंगाई का सबसे बड़ा वहाँ पर एक इशू था, फिर टैक्सेस के हवाले से, बेरोज़गारी के हवाले से। तो इन चीज़ों ने जो है ज़रा ज़्यादा आगे बढ़ के इस इलेक्शन के ऊपर वो हावी रहे। अब बुनियादी सवाल यहाँ पर यह हो रहा है कि जनाब जो एडमिनिस्ट्रेशन इस वक्त ट्रंप साहब की आ रही है, बिलखुसूस दो तीन नाम उनमें सामने आ रहे हैं। अगर मैं बात करूँ मार्को रूबियो जो कि यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, और इनकी जो शोहरत है वो अरब दुनिया में बादशाहतों को उलट पुलट करने के हवाले से है, और ये पाकिस्तान पर इक़्तिसादी और फौजी पाबंदियों के अलमबरदार हैं। और उसके साथ साथ जो दूसरा नाम वो तुलसी गैब्रेट का है जो कि डायरेक्टर यूएस इंटेलिजेंस हैं। और तुलसी गैब्रेट जो हैं वो अमरीकी फ़ौज में लेफ्टिनेंट कर्नल के ओहदे से रिटायर हुई और कट्टर हिंदू आइडियोलॉजी के ऊपर उनका बिलीव है, और इन्होंने अपना जो हलफ है वो भी गीता के ऊपर लिया है। और साथ ही साथ वो हमेशा से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में जो एक बिगाड़ किसी सूरत हाल रही है, बड़ी हामी रही हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान के लिए क्या है और दुनिया के लिए क्या है, अमरीकी सदर जो हैं वो किस तरीके से पूरी दुनिया को लेकर चलेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कराची स्टूडियो में जनाब यूसुफ नज़र साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं, सियासत के ऊपर और बिलखुसूस मईशत के ऊपर बहुत गहरी नज़र है, पाकिस्तान आए हुए हैं। तो हमने उनसे दरख्वास्त की कि आज हमारे साथ एक सिटिंग ज़रूर करें। नज़र साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और डॉक्टर आमना महमूद जो कि माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया, और उनके साथ साथ डॉक्टर सारा एजाज भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप भी बैनुल-अक़वामी उमूर पर महारत रखती हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले यूसुफ नज़र साहब, आपसे मैं जानना चाहूँगा कि आपके ख़्याल में ज़रा पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इस वक्त मैं ज़रा ज़्यादा जानना चाह रहा हूँ, जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, बुनियादी फ़र्क क्या होगा? पहले दुनिया के लिए बात कर लेते हैं, फिर पाकिस्तान पे आते हैं। सबसे बड़ा फ़र्क इन दोनों के दरमियान ये है कि ट्रंप साहब जो अमेरिका का जो रोल है ग्लोबल लीडर की हैसियत से, वो उसमें कोई ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखते। वो यूक्रेन में के जंग मुखालिफ रहे हैं। वो पहले भी उन्होंने कहा है कि उनको जो मिडल ईस्ट में मिसाल के तौर पे उनको किसी ज़्यादा जंग में दिलचस्पी नहीं है। वो चाहते हैं कि इसको जल्दी से ख़त्म किया जाए। तो बाइडेन जो थे वो बड़े इंटरनेशनलिस्ट थे, और ट्रंप के मुतालिक ये कहा जाता है कि वो थोड़े आइसोलेशनिस्ट हैं। वो उनकी तरजीह जो है वो अमेरिका और उसके दाखिली मसाइल और ट्रेड और इकनॉमिक्स के लिहाज से बहुत ज़्यादा है और टॉप प्रायोरिटी भी है। और जैसा कि आपने कहा कि अमेरिकन इलेक्शन में भी जो ये मसाइल थे सारे, बेरोज़गारी या महंगाई, ये सारी चीज़ें जो थी, टैक्सेस, ये बहुत ज़्यादा हावी थे, और फॉरेन पॉलिसी जो है वो बहुत ही एक माइनर जो है फैक्टर था। तो ये तो बात तय है कि वो चाहेंगे कि मज़ीद जो है जो अमेरिकन फॉर एग्जांपल एड थी, जो कमिटमेंट्स हैं जैसे नेटो को, वो उसमें मेरे ख्याल से कट करेंगे। तो जो इंटरनेशनल एड थी शायद उसमें भी काफ़ी वो कमी वाक़ करें। लेकिन वो अमन बज़ोर ताकत के हामी हैं। अब ये ताकत जो है ये इटसेल्फ बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, इसको देखने की ज़रूरत है। और फिर जो उनकी टीम इस वक्त आ रही है, मार्को रूबियो की मैंने बात की, तुलसी गैब्रेट की मैंने बात की, तो ये वो जो टीम है थोड़ी सी, आपको नहीं लग रहा कि ये थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा दुनिया के लिए इसमें? देखिए, ट्रंप की पर्सनैलिटी ऐसी है कि ट्रंप जो है अनप्रिडिक्टेबल,
अनप्रिडिक्टेबल भी हैं और किसी की सुनते भी नहीं हैं, वो बहुत स्ट्रांग पर्सनैलिटी है। तो ये समझना कि ये लोग जो हैं कोई इनको इन्फ्लुएंस कर सकेंगे, मैं नहीं समझता ये सही होगा। ये अपनी अपनी इनकी लीनिंग्स होंगी, लेकिन उनका जो बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया रहा है उनकी जो टीम सिलेक्शन में, वो लॉयल्टी है। उनके लिए बहुत अहम बात है कि वो उन्होंने एक टीवी एंकर को भी कैबिनेट मिनिस्टर बना दिया है, देखिए ना। तो उनके लिए ये बात ज़्यादा अहम है कि वो लोग जो भी हों वो उनके लॉयल हों, और ये पहले भी इनका रिकॉर्ड ही बताता है कि अगर कोई उनकी पॉलिसी से हट के चलता है तो वो उसको फायर करने में ज़्यादा हिचकिचाते नहीं है। ठीक। तो मैं नहीं समझता कि ये टीम है, उनकी जो कलेक्टिव थिंकिंग है, वो कोई उनकी जो पॉलिसी है उस पर कोई बेसिक पॉलिसी। डॉक्टर आमना महमूद, आप फरमाइएगा। बड़ी हमने यूएस ट्रांसमिशन में आपसे बात की उनकी इलेक्शन के हवाले से। अब ज़रा थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, और जो इस वक्त टीम सिलेक्शन है, इस वक्त कैबिनेट जो तरतीब दी जा रही है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, उसको किस तरह से आप देख रहे हैं? क्या वाकई वो इन्फ्लुएंस नहीं हो पाएगी? और क्योंकि वो इतराफ़ में जो एडवाइज़र्स होते हैं, जिस तरह की एडवाइस देते हैं, बंदा फिर ज़मीनी हक़ाइक़ से दूर हो जाता है इस तरह की पोजीशन में। हम अपने यहाँ तो देखते हैं कम अज़ कम, अब अमेरिका में क्या होता है, गॉड नोज़ बेटर। जी, मेरा ख्याल है इमरान साहब, जो दुनिया में पॉलिटिक्स बिल्कुल डिफरेंट ट्रेंड शो कर रही है। पहले हम कहते थे कि अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं वो एक जिस सिस्टम में आ जाते हैं वो उसके मुताबिक चलते हैं, वो अपनी टीम के साथ चलते हैं, और फिर वो खासतौर पे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के डिसीजंस फॉलो करते हैं। लेकिन हमने ये 21st सेंचुरी के आगाज में ही देख लिया, मिस्टर बुश के बाद जो भी प्रेसिडेंट आए हैं उनकी अपनी एक ओपिनियन होती है, उनका डायरेक्ट राब्ता है अवाम से, और वो उनकी नफ्स को पहचान रहे हैं। अब मिस्टर बाइडन इसमें थोड़ा सा डिविएट कर गए। मिस्टर बाइडन बहुत ज़्यादा रिलाई कर गए इस्टेब्लिशमेंट पे, और इसी की वजह से वो अनपॉपुलर भी हो गए। तो मेरा ख्याल है कि ट्रम्प की पिछली वाली टर्म में भी ऐसे था, और इस दफ़ा भी ऐसे ही है कि नज़र साहब जैसे कह रहे थे कि वो अपनी टीम पे कम रिलाई करेंगे और उन्हें अपने आइड्स के तौर पे यूज़ करेंगे, नॉट द पॉलिसी मेकर्स। और पॉलिसी उनकी अपनी होगी, और वो सारे प्रोमिसेस जो वो करके आए हैं वो उनके लिए बड़ा क्रिटिकल हैं, क्योंकि अगर वो ये पूरे नहीं कर सकेंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि वो पहले की तरह ही वन टर्म प्रेसिडेंट ही रह जाएंगे। तो मिस्टर ट्रम्प के लिए बड़ा जरूरी है कि वो जो उन्होंने कहा है कि जंगें बंद कराएंगे, और जो भी हम बात कर रहे थे यहाँ पे कि इस वक्त जो डोमेस्टिक एजेंडा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि डोमेस्टिक एजेंडा में जो टैक्स पेयर्स का मुतालबा है कि उनकी टैक्स मनी को उनके ऊपर खर्च होना चाहिए, इंस्टेड ऑफ स्पेंडिंग ऑन फॉर डिस्टेंस वॉर्स, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। और वो डोमेस्टिक भी उतना ही है और इंटरनेशनल भी उतना ही है। तो मिस्टर ट्रम्प की जो कैबिनेट है वो उनके लिए बहुत मैटर नहीं करती, क्योंकि उनका जो स्टाइल है बादशाहों की तरह का अंदाज है कि ऐसे कर दो और वो कर दो और ये बंद कर दो, और इमीडिएटली वो रिस्पॉन्ड करते हैं। That is beyond सेकंड की आपकी थॉट को डॉक्टर आमना ने भी जरा, डॉक्टर सायरा जो है उनका क्या मौक़िफ़ है? जी, बड़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी, लेकिन बड़ी अब एक अनप्रेडिक्टेबल शख्सियत है डोनाल्ड ट्रंप की, लेकिन जो कैबिनेट इस वक्त फॉर्म की जा रही है, ये सवाल मैं आपके ऊपर भी रखूंगा, जरा इसके ऊपर रिस्पॉन्ड कीजिएगा पहले। जी, एक्चुअली मैं बिल्कुल दोनों पार्टिसिपेंट्स के साथ एग्री करती हूँ। जैसे कि नज़र साहब ने भी कहा कि डोनाल्ड ट्रंप का जो फोकस है, और उनको ये बहुत बड़ा चैलेंज है उनके लिए, अपने दाखिली और डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स को पहले को रिजॉल्व करना, क्योंकि उनके आने से ऐसा नहीं है कि सारे मसाइल और ख़त्म हो चुके हैं और अमेरिकन पॉलिटिक्स में स्टेबिलिटी आ चुकी है। तो मैं नहीं समझती कि वो कोई बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ उनका फोकस होगा। उनका फोकस ज़्यादा इनवर्ड होगा बाय प्रोफेशन, और वैसे भी वो एक बिजनेसमैन भी हैं और एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी भी रखते हैं। तो मैं एग्री करती हूँ इस चीज़ से। टीम उन पे कोई इतना डालती है, लेकिन उस हद तक नहीं डालेगी। उन लोगों को अपने इंटरनल चैलेंजेस का, पर्टिकुलरली इन्फ्लेशन, इलीगल माइग्रेशन, और हमें इस सारे बहस के दौरान जो जंग उन्होंने सबसे बड़ी छेड़नी है ट्रेड वॉर की, उसको नहीं भूलना चाहिए। उन्होंने एक ट्रेड वॉर का ऐलान कर दिया है टुवर्ड्स दी चाइना, टुवर्ड्स यूरोप, टुवर्ड्स, यानी जो उन्होंने टैरिफ लगाने की बात की है, तो उससे काफ़ी दुनिया में हलचल मची भी है और आगे भी मचेगी। तो मैं नहीं समझती कि ये जो है उनके लिए अपनी अंदर बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, और वो इस बात से पूरी तरह से आगाह भी हैं। मुझे ऐसे लगता है पिछले टर्म के तजर्बे से उन्होंने बहुत सीखा है। ठीक है, नहीं आपका पॉइंट आ गया। ज़रा आगे बढ़ते हैं थोड़ा, क्योंकि अब उनके लिए डोमेस्टिक बहुत बड़े मसाइल होंगे और ज़ाहिर है कि वो उनको जवाब दे पहले। लेकिन पाकिस्तान में एक ये आम तासुर
اس مرتبہ پایا گیا کہ پاک امریکہ تعلقات جو ہیں وہ ڈیپینڈنٹ ہوں گے کہ کس طریقے سے گورنمنٹ آف پاکستان بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ڈیل کرتی ہے اور ان کی کیسز کو دیکھتی ہے، اور وہ بڑا انفلوئنس ہوگا، اور امریکی صدر جو ہے وہ بہت بڑا کردار ادا کریں گے خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے۔ یہ تاثر کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے باہر؟ اس میں کتنی حقیقت ہے، کتنا فسانہ ہے؟ دیکھیے، باہر سے بیٹھ کے تو مجھے یہی لگتا ہے کہ یہ پورا سلسلہ جو ہے ایک فسانہ ہے، اس کے حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے جتنی میری سمجھ ہے یو ایس فارن پالیسی کی، اور پاکستان کا کوئی پوری الیکشن کیمپین میں کوئی ذکر بھی نہیں ہوا۔ پہلے کبھی کبھی ذکر آ جایا کرتا تھا ٹیررزم کے حوالے سے، تو وہ بھی ذکر نہیں آیا، اور جو ان کے ساتھ کانگریس جو قرارداد پاس کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں جی میں اس طرف آ رہا ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یو ایس کانگریس جو ہے، مین جو ہیں، یہ اپنے اپنے حلقے کے جو ان کے جو لوگ ہوتے ہیں، اگر کوئی پٹیشن کرتے ہیں تو وہ اس پہ ان کو خوش کرنے کے لیے بیان بھی دے دیتے ہیں اور ان کے ملتے بھی ہیں۔ یہ ان کی بہت بڑی پی آر کا اسٹریٹجی کا حصہ ہوتا ہے، اور وہ نان بائنڈنگ ہوتی ہے جو ریزولوشنز وغیرہ ہوتی ہیں۔ ریزولوشن نہیں، لیکن اب بات جو ایگزیکٹو پاور خاص طور پہ فارن پالیسی کے لحاظ سے وہاں پریزیڈنٹ ڈیسائیڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور تو اس میں تو میرے خیال سے کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ پاکستانی جو کچھ ڈاکٹرز جو ہیں، ان کی جو تنظیمیں ہیں امریکہ میں، وہ کافی ایفلوئنٹ بھی ہیں، وہ اپنے فنکشنز میں بلاتے بھی ہیں یو ایس کے کانگریس 18-20 ہزار ووٹ سے سر ان لوگوں کی وہاں پر ان کی ریپریزنٹیشن ہے۔ جی ہاں، لیکن یہ کہ ان کو یہ سمجھنا کہ وہ جوئش لابی کی طرح انفلوئنشل ہیں، یہ بہت ہی بڑی مطلب لا علمی کی بات ہوگی، ایسا کوئی سلسلہ ہے نہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ ٹرمپ کے آنے سے جہاں تک تعلق ہے عمران خان صاحب کا، اس پہ کوئی فرق پڑے گا، قطعی فرق کوئی نہیں پڑے گا۔ اس لیے ویری کوئکلی کہ ایک اور بات میں کہتے چلوں کہ جو آپ نے کیبنٹ کی بات کی، اصل میں ٹرمپ کے جو کلوز اور جو موسٹ انفلوئنشل جو ایڈوائزر ہیں وہ کیبنٹ سے باہر ہیں، اور وہ ہیں ایلان مسک صاحب، جو ٹیسلا کے مالک ہیں، جنہوں نے کیمپین میں کوئی $200 ملین جو ہیں خرچ کیے ہیں۔ ان دونوں کی جو پرائرٹی ہے وہ اکانومی ہے، فارن ریلیشنز نہیں ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو پاکستان سے کوئی خاص دلچسپی ہوگی، کم از کم اس کیس کے حوالے سے۔ جی ڈاکٹر آمنہ، آپ کوئی کس کے اوپر ذرا ریسپونڈ کیجئے گا۔ یہ تاثر الیکشنز میں بھی پایا جا رہا تھا، الیکشن کے وقت جناب پاکستانی جو ڈائسپورا ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ زیادہ ان کو ووٹ دے رہا ہے ریپبلکنز کو، اب صورت سے سامنے آ رہی ہے، کیا کوئی واقعی کردار ہوگا، پارٹ ہوگا، کچھ پرائرٹی ہوگی اس پرٹیکولر کیس کے حوالے سے یو ایس پریزیڈنٹ کی؟ میرا نہیں خیال کہ ایسا کچھ ہوگا، کیونکہ یو ایس پریزیڈنٹ نے جو پروٹوکول دیا عمران خان صاحب کو، جب وہ گئے وہاں وائٹ ہاؤس میں، ان کو اپنا ہاؤس ٹور کرایا، کچن دکھایا وغیرہ، یہ سب جو ہے وہ کاسمیٹک افیکٹ ہے جو لوگوں کو موٹیویٹ کر رہا ہے کہ وہ یہ ایکسپیکٹیشن جو اپنی بڑھا رہے ہیں، ورنہ وہ اس کو صرف ایک سیلیبریٹی کے ساتھ ان کی پکچرز اور ان کی جو ہے انٹیمیسی سمجھ سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے جیسے ابھی نظر صاحب نے مینشن کیا کہ ان کی کمپین میں اس کا کوئی ذکر نہیں تھا، انہوں نے اس کو بالکل ٹیک اپ نہیں کیا، اور پاکستانی ووٹرز جو ہیں ان کے اور بھی بڑے ایشوز ہیں جس کے اوپر ٹرمپ صاحب نے ان سے وعدے کیے ہوں گے، اور پاکستان ان کی پرائرٹی نہیں ہے اس وقت۔ یو ایس کے ریڈار پہ پاکستان کہیں پہ بھی نہیں ہے، ہاں، اور پھر خاص طور پہ مسٹر ٹرمپ کے ریڈار پہ اس لیے نہیں ہوگا کہ وہ تو جنگیں بند کرانے کی بات کر رہے ہیں۔ صرف ایک ایشو پہ پاکستان کے ساتھ ان کی کوئی بات ہو سکتی ہے، وہ ہے پاکستان کے چائنا کے ساتھ بڑھتے ہوئے ریلیشنز، جس کو وہ ایک تھریٹ سمجھتے ہیں، لیکن فی الحال وہ اس کو بھی ایک تھریٹ نہیں سمجھ رہے، کیونکہ انہوں نے کاؤنٹر فورس کے طور پہ انڈیا کو بہت اسٹرینتھن کر لیا ہے اس وقت تک، اور انڈیا کی کسی بھی وائلیشن کو وہ ویسے رسپونڈ نہیں کرے جیسے کسی اور ملک کو کرتے۔ تو عمران خان کا ایشو ہم نے پاکستان میں ہی ریزالو کرنا ہے، اور پاکستانیوں نے ہی اس کو دیکھنا ہے، کیونکہ ہر کوئی اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر خود ہی کر سکتا ہے۔ ٹھیک، ناظرین، ہمارے تینوں پینلسٹ موجود ہیں، بریک کی کال ہے، اور بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے دوبارہ آگے بڑھائیں گے۔ ویلکم بیک۔ جی ڈاکٹر سارہ اعجاز، آپ کی طرف آتا ہوں۔ ابھی تک ڈسکشن میں جو چیز اسٹیبلش ہو رہی ہے وہ یہ کہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہوگی اس کا فوکس ہوگا بزنس کی طرف، اکانومی کی طرف، ٹریڈ کی طرف، اور جب ٹریڈ کی بات کی جاتی ہے تو پھر جو اس کا سب سے بڑا کمپٹیٹر ہے وہ چائنا ہے، اور چائنا کی بات کی جائے تو پاکستان کا سب سے بڑا جو حمایتی اور ایک شیلٹر جس گروپ میں ہم اس وقت ہیں، کیا اس حوالے سے پاکستان کے لیے کچھ مشکلات ہوں گی آگے چل کر کہ وہ سپر پاورز کے درمیان اپنا جو ایک اسٹریٹجک بیلنس ہے اس کو قائم رکھنا کس طرح کی دشواری ہو سکتی ہے پاکستان کے لیے؟
जी, बिल्कुल, मैं समझती हूँ कि ये बिल्कुल एक चैलेंज है और हमारी फ़ॉरेन पॉलिसी और डिप्लोमेट्स के लिए बहुत बड़ा इसमें इनका इम्तिहान भी है कि हम किस तरीके से, क्योंकि हम चाइना का वी आर इन द चाइनाज़ ग्रुप। सो अब हमें उसके साथ-साथ अमेरिका के साथ भी अपने ताल्लुकात को उस्तवार भी करना है। जैसे कि डॉक्टर साहिबा ने भी मेंशन किया कि कोई आफ्टर अफ़गानिस्तान के विथड्रॉल के बाद कोई पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक रेलेवेंस या इम्पोर्टेंस उस तरह से नहीं रही अमेरिका के लिए, तो हमें इन चीज़ों में भी अपनी डिप्लोमेसी को इस्तेमाल करते हुए अपना वहाँ थोड़ी-सी स्पेस बनानी है और हमें ये देखना है। ये जो जहाँ तक ट्रेड वॉर की बात मैंने पहले भी की थी, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए काफ़ी मसला बन जाएगा, बिकॉज़ वो बहुत ज़्यादा 10% टैरिफ वो हर यूरोपियन प्रोडक्ट्स पे लगा रहे हैं और 50 टू 60% टैरिफ की ज़िक्र उन्होंने चाइनीज़ प्रोडक्ट्स के लिए किया है। सो आई थिंक ये बहुत बड़ा चैलेंज है, जिसको कि सिर्फ हमारी एक अच्छे डिप्लोमेसी और फॉरेन पॉलिसी के को अच्छे तरीके से मैनूवर करते हुए ही हम इसमें आगे बढ़ सकते हैं, तो ताकि एक स्ट्रेटेजिक यूसुफ नज़र बैलेंस साहब, वो तो अच्छी रखना मेरा ख्याल है जरा बहुत ज्यादा आइडियलिस्टिक अप्रोच हो जाएगी, हाँ, लेकिन कि हम बिल्कुल यूएस और ना हो जाएं, हाँ, हाँ, तो उसमें हमें थोड़ा सा बैलेंस की जरूरत है। ठीक। तो वो इफ़ेक्टिव फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान की क्या हो सकती है, क्या किस तरीके से आगे बढ़ा जाए नज़र साहब? देखिए, ये हमें जो पॉलिटिक्स हमारी रही है कि हम दुनिया को ब्लॉक्स की सूरत में देखते हैं और वैसे ही जो है अपने वैसे ही जजमेंट्स करते हैं। मेरे ख़्याल से हमें इससे हटना पड़ेगा। मिसाल के तौर पे जो चाइना है उसकी जो सबसे बड़ी मार्केट है वो अमेरिका है, इटसेल्फ अमेरिका, इटसेल्फ यस, अमेरिका है। हाँ, तो टेक्नोलॉजी के लिहाज से उनका जो सबसे बड़ा सोर्स है वो अमेरिकन कंपनीज हैं। जो चाइना जो है ट्रेडिशनली हैज़ बीन वन ऑफ द बिगेस्ट इन्वेस्टर्स अमेरिका में, जो उसके गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ होते हैं, ट्रेजरी बिल्स वगैरह। हाँ, तो ये लोग तो इख्तलाफात के बावजूद अपने ट्रेड भी करते हैं और दूसरे ताल्लुकात भी मेंटेन मतलब करते अपने हैं। कमर्शियल इंटरेस्ट जो हैं वो आगे रखते हैं। वो कमर्शियल इंटरेस्ट को साथ साथ लेके चलते हैं, इख्तलाफ भी करते हैं। जिस तरह की बात हो रही है वो बिल्कुल वो बहुत एग्रेसिव हैं, लेकिन ट्रम्प साहब की एक और बात है, वो नेगोशिएशन जो चाहते हैं कि बड़ी स्ट्रांग जो है एक पोजीशन ले लें, लेकिन उनमें फ्लेक्सिबिलिटी भी है, वो कॉम्प्रोमाइज़ करने को भी तैयार रहते हैं और ये भी कहते रहते हैं कि जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट है उनसे मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। तो वो दोनों तरफ जो है वो खेलते हैं। उसमें पाकिस्तान का मसला ये है कि हमको ये चाहिए कि हम अपनी तवज्जो जो है बहुत ये ना समझें कि जी हम चीन के साथ हैं तो जो है अब, इसलिए कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के लिए एक्सपोर्ट्स के लिहाज से अभी भी सबसे बड़ी मार्केट है, तो हमें इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि अमेरिका का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है ऐसे इदारों में जैसे कि वाशिंगटन में जो इदारे हैं, IMF और वर्ल्ड बैंक, साफ मैं बात कर रहा हूँ, इनमें अमेरिका को इनको कंट्रोल तो नहीं करता है, लेकिन इन्फ्लुएंस जरूर कर सकता है, इन्फ्लुएंस जरूर कर सकता है। तो हमें एहतियात से काम लेना पड़ेगा कि हम किसी जज्बाती इसमें ना पड़ें। हमने अभी जो एक, अगर मैं कहना चाहूँगा कि ये जो हम कर रहे हैं कि हम किसी रशियन जो एलाइज हैं, मिसाल के तौर पर बेलारूस या इस तरह की जो चीज़ें हैं, मेरे ख्याल से हमको अवॉइड करना चाहिए, बिकॉज ये इरिटेट कर सकती हैं अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट को, इसलिए कि इसकी ज़रूरत नहीं है। हमारे साथ जो अमेरिका की रिलेशनशिप है वो बहुत ज़्यादा अहम है, तो हमें जज्बात से हट के जो कमर्शियल इंटरेस्ट हैं हमारे, जो इकनॉमिक इंटरेस्ट हैं, इसलिए कि फौजी ताबन तो है नहीं, तो उनको सामने रखते हुए हमें अपनी पॉलिसी बनानी चाहिए। और ये जो हम जो बातें बाज़ाक़त कर देते हैं कि जो बहुत सारी दुनिया में मसाइल हैं और हमारे साफ बातें, हमारे मुल्क में एंटी अमेरिकनिज्म बहुत ज़्यादा है, इसको अवॉइड करना पड़ेगा। अगर कहने का मकसद ये है, टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, कि हमें चाहिए कि वो हम माजी में जो हमने गलतियाँ की हैं कि हम अपने लिए खुद प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं, वो ना करें। तो और ख़ास तौर पे जो सऊदी अरब है उसके साथ ताल्लुकात को लेवरेज करें, इसलिए कि सऊदी अरब की और अमेरिका की रिलेशनशिप बहुत अच्छी है और मेरे ख्याल से ट्रम्प के आने के बाद वो इम्प्रूव होगी। तो हमें चाहिए कि सऊदी अरब के साथ जो हमारी ताल्लुकात हैं, उसको यूज़ करें। बिल्कुल आपकी बात बचा। मैं आपकी बात को डॉक्टर सायरा एजाज की तरफ लेकर चलता हूँ, बल्कि उससे पहले डॉक्टर आमना की तरफ हम चलते हैं। डॉक्टर आमना, ये बताइएगा कि ये बैलेंस आउट करना, अब ज़ाहिर है कि वो जो एक अमेरिकन जो कमर्शियल इंटरेस्ट हैं टुवर्ड्स इंडिया, भारत जो है वो बहुत ज़्यादा हैं,
اس بیچ میں پاکستان کو اپنے وہاں سے بھی حالات بہتر کرنے ہیں، پھر ایک چائنیز کے ساتھ چونکہ سی پیک ہم آگے لے کر چل رہے ہیں اور ایک بہت بڑا تھریٹ ہوگا، یو ایس کبھی بھی نہیں چاہے گا یا وہ بلاک کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ پاکستان یا یہ جو سی پیک بلاک ہے یا سی پیک جو ہے وہ اسٹرینتھن ہو. تو کتنا مشکل ہوگا پھر، کس طرح کی خارجہ پالیسی جو ہے اس کی ضرورت ہوگی ڈاکٹر آمنہ؟ دیکھیے آج کل آئی آر میں جو نیا کانسیپٹ آیا وہ ہے ہیجنگ کا. پہلے ہم کہتے ہیں بیلنسنگ، اور ہماری یہ پوزیشن نہیں ہے کہ ہم امریکہ اور چائنا کے درمیان بیلنسنگ کر سکیں. اور جیسے نظر صاحب نے ویری رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ان کے اتنے زیادہ سٹیکس ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کہ ایک طرح کی اکنامک انٹر ڈیپینڈنس ہے. اور یہ جو ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کو 50 to 60% ٹیکس لگائیں گے اور یہ کریں گے، یہ جس وقت وہ اوتھ لیں گے آ کے 20 جنوری کو وہ انوگرل ان کا ہوگا، تو میرا نہیں یہ خیال کہ وہ یہ کر سکیں گے، کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ وہ مہنگائی کم کریں گے امریکہ میں. انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو لائف سٹینڈرڈز کو اوپر لے کے آئیں گے. ڈومیسٹک ایشوز جو ہیں ان کو پہلے وہ فرسٹ پرائرٹی ہوگی ایڈریس کرنا. لیکن اس ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے اگر وہ چائنا پہ اتنے ہیویلی ٹیرف لگائیں گے تو تمام کنزیومر پروڈکٹس کے لیے امریکہ چائنا پہ ڈیپینڈنٹ ہے. اور آپ دیکھیں کہ ایک وقت جس وقت 93 میں یہ سلوگن تھا کہ if you will contain China then half of the Americans would be barefooted. تو یہ سچویشن ابھی بھی آئے گی ان کو. اگر وہ اتنا ٹیکس لگائیں گے تو جوتے تو سارے ان کے چائنا سے آتے ہیں نا، تو پھر امریکی جوتا بھی نہیں خرید سکیں گے اور مسٹر ٹرمپ کو اپنی پالیسی پہ واپس جانا پڑے گا. اور اوبیسلی وہ اس ایکسٹریم پہ نہیں جائیں گے. اگر وہ 50-60% کی بات کرتے ہیں تو ہارڈلی ہی ول اینڈ اپ ٹو 10 or 20%. میرا ایک یہ خیال ہے. ان کے آپس کے مسائل کے درمیان ہم دو ہاتھیوں کے درمیان نہیں آ سکتے. ہمارے لیے بہت زیادہ جو پالیسی آپشن یہ ہے کہ ایک تو ہم امریکہ کے اوپر اپنی ڈیپینڈنس کو کم کریں. دنیا میں اور بہت مارکیٹس ہیں جہاں پہ ہماری ضرورت ہے. ہم اپنی چیزوں کو ایکسچینج کر سکتے ہیں، بارٹر ٹریڈ کر سکتے ہیں، برکس کنٹری کے ساتھ کر سکتے ہیں، افریقن کنٹری کے ساتھ کر سکتے ہیں. ہمیں وہ اس کو الٹرنیٹ پہ جانا چاہیے تاکہ اگر کبھی امریکہ ناراض ہو جائے کسی بھی سلسلے میں تو ہم بالکل جو ہے وہ اس پہ نہ چلے جائیں وینٹیلیٹر پہ. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی پروڈکشن کو بڑھانا چاہیے. دیکھیے چائنا کے ساتھ آپ کی پارٹنرشپ انیویٹیبل ہے، وہ اسٹریٹجک بھی ہے اور ٹریڈ بھی ہے. لیکن ٹریڈ پارٹنرشپ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنے گھر کی انڈسٹری ساری شٹ ڈاؤن کر دی ہے اور ہم سب چیزیں چائنا سے منگوا رہے ہیں اور اب ہم کچھ بھی پیدا نہیں کر رہے اپنے ملک میں. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں دونوں محاذوں پہ اکٹھا کام کرنا ہے. ایک ڈپلومیسی کو صحیح رکھنا ہے اور ہیجنگ پالیسی کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے انٹرسٹ کو دیکھنا ہے. ایگزیکٹلی اپنے انٹرسٹ، اسپیشلی کمرشل انٹرسٹ کو. بڑی خوبصورت بات کی کہ کمرشل انٹرسٹ جو ہے ان کو ہیج کر لیں. پارٹنر ہے ان کو یہ بتانا ہے کہ ہم ٹریڈ پارٹنرز ہیں، ہم پیپل ٹو پیپل کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، ہم کلچرل ریلیشنز رکھنا چاہتے ہیں اور ہم کسی بھی پارٹی میں نہیں ہیں. ہم کسی کیمپ میں انفیکٹ ہیں ہی نہیں، کیونکہ اگر ہم چائنا کے کیمپ میں بھی اپنے آپ کو تو کلیم کرتے ہیں تو چائنا تو خود کہتا ہے کہ میرا تو کوئی کیمپ نہیں ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ ہم تو سب کے دوست ہیں کیونکہ ہم تو ٹریڈرز ہیں. اور ٹریڈر کے لیے ساری مارکیٹس اوپن ہوتی ہیں. انہوں نے اپنی ساری مارکیٹس اوپن رکھی ہیں. ہمیں بھی ڈاکٹر سائرہ، اگر یہی اسی طریقے سے آگے بڑھا جاتا ہے، یعنی اگر وہ اکانومی کو آگے لے کر چلتے ہیں، ڈومیسٹک ایشوز کو، تو اس میں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ سینس پریویل کرے گی، پھر دنیا کے لیے بہتر ہوگا وہ. یہ تو جی وقت ہی بتائے گا، بیکاز بہت زیادہ اگر ہم گلوبل پولیٹکس کو دیکھیں تو بہت زیادہ سنسنی پھیلی ہوئی ہے، بہت زیادہ انسٹیبلٹی ہے، بہت زیادہ جنگیں ہیں. آپ فلسطین کے مسئلے کو دیکھ لیں، آپ یوکرین کو دیکھ لیں، ان کے اپنے داخلی مسائل بہت زیادہ ہیں. بٹ یہ بہت زیادہ چیلنجز ہیں. جیسے جیسے وہ عہدہ اٹھائیں گے اور ان پریکٹیکل آفس سنبھالیں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ، تب بہت سی چیزیں واضح ہوں گی. آپ پاکستان کے حوالے سے اگر پوچھ رہے ہیں تو اس کے اوپر کافی بحث ہو چکی ہے اور ڈاکٹر صاحبہ نے ویری رائٹلی، میرا نیکسٹ پوائنٹ بھی یہی تھا کہ جب تک ہم اپنے داخلی مسائل کو خود حل نہیں کریں گے، اپنی سوشیو پولیٹیکل اور اکنامک کنڈیشنز کو اور سچویشنز کو بہتر نہیں کریں گے، اس میں اسٹیبلٹی نہیں لائیں گے، تو باہر سے تو کوئی آ کے ہمارے مسائل حل کرنے والا نہیں ہے. ایگزیکٹلی یہیں پہ ہمیں تھوڑا سا آگے بڑھنا ہوگا. پاکستان کی اپنی خارجہ پالیسی جو ہے اس کو اس حساب سے ڈیزائن کرنا ہوگا جو پاکستان کے اپنے انٹرسٹ کو آگے بڑھائے. پورا پینل موجود ہے. ایک چھوٹے سے بریک کی کال، بریک کے بعد پروگرام کو آگے لے کر چلتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. یوسف نظر صاحب، اس وقت جو بات کی جا رہی ہے گلوبل پیس کے حوالے سے، اگر گلوبل پیس کے میں امریکہ اسی حوالے سے لے کر چلتا ہے جو اس نے انڈورس کیا، تو بات یہ ہے کہ افغانستان
جو پاکستان میں سب سے بڑا جو بون آف کنٹینشن ہے وہ افغانستان ہے. وہاں سے جس طریقے سے حملے ہو رہے ہیں پاکستان میں, جو انسرجنسی ہے, یہاں پر ریلیف مل سکتا ہے پاکستان کو؟ پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جناب ایک کچھ بہتر چیزیں ہو جائے گی. دیکھیے جو افغانستان کا تعلق ہے امریکہ کا تو اس سے پریکٹیکلی کوئی بہت ہی کم تعلق ہے. نہیں, وہ جس طریقے سے نکل کے گئے وہاں سے اور اس کے بعد جو پاکستان کے لیے مسائل ہوا تو یہ حکومتوں کی تبدیلی میں. وہ تو اس وقت تو میں اس کو علیحدہ رکھوں گا امریکہ سے. یہ پاکستان اور افغانستان کا میرے خیال سے بائی لیٹرل جو ہے مسئلہ زیادہ ہے, اور خاص طور پہ ہمارا اپنا جو صوبہ ہے کے پی, اس کے لحاظ سے زیادہ ہے یہ. اور جو تنظیمیں, انتہا پسند تنظیمیں جو مختلف طریقے سے آپریٹ کر رہی ہیں, اور جو ہماری نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے, تو یہ میں اس کو خاص طور پہ پاکستان کے ایک بہت بڑے داخلی مسئلے کے طور پہ ایک ٹیررزم کے حوالے سے دیکھتا ہوں. یہ خارجہ پالیسی کا اتنا ایشو اب رہا نہیں. لیکن جب آپ کہتے ہیں نا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے, تو گلوبل پیس اس کانٹیکسٹ میں کہہ رہا ہوں. لیکن یہ وہی میں کہہ رہا ہوں کہ بہت ہی مائنر امپورٹنس ہے میری نظر میں, بہت ہی مائنر امپورٹنس ہے, اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے, خاص طور پہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے. تو وہ تو کوئی اتنے میٹر نہیں کرے گا. جو زیادہ اہم بات یہ ہے کہ ہم خود جو ہے, یہ جو آپ نے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سی پیک بلاک ہے, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سی پیک بلاک ہے. اول تو یہ کہ پاکستان جو پورا بی آر آئی جو ہے, یہ اس کے جو ٹوٹل کمٹمنٹس تھے پورے دنیا میں وہ ہیں $1 ٹریلین. پاکستان کو کمٹ کیا تھا $60 بلین, اور اس سے بھی کم جو ہے ہمیں پلیجنگ ہوئی ابھی تک, اور اس سے بھی کم جو آیا ہے, اور وہ بھی اس کا جو میجورٹی تھا وہ ڈائریکٹ انویسٹ, وہ لونز تھے. تو میں ہی سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے بہت سارے لوگ جو ہیں اس کو کہتے ہیں, وہ شاید ڈس ایگری کریں, بٹ پاکستان کو جو ہے لونز جو ہیں زیادہ ملے ہیں چائنا سے, انویسٹمنٹ اتنا نہیں آیا ہے. تو یہ بات ہمیں پرسپیکٹو میں رکھنی چاہیے, اس لیے کہ پاکستان کا جو چائنا جو ہے اس وقت سب سے بڑا کریڈیٹر ہے, وہ 30 بلین کے تو پاکستان کے اوپر ہے, لیکن وہ 8 گیور نہیں ہے. 8 گیور جو ہے وہ ابھی بھی جو ہے وہ آپ کے آئی ایم ایف, ورلڈ بینک ہیں. تو ہمیں معاشی مفادات کے لحاظ سے ورلڈ بینک, آئی ایم ایف اور جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو ہے, اس کو انڈر اسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے اس کی امپورٹنس کو. اس لحاظ سے امریکہ سے تعلقات جو ہے اچھے رکھنا جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہت ہی اہم ہے. ٹھیک جی. ڈاکٹر آمنہ, جو پاکستان کے ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل ڈونرز, پاکستان کا مستقبل ظاہر ہے کہ بیلنس آؤٹ بھی کرنا ہے, اس پہ ایکویشن میں کتنا ضروری ہے افغانستان کے حوالے سے, اور کیا آپ سمجھتی ہیں کہ کچھ فوکس ہوگا امریکہ کا قیام امن کے حوالے سے, اور اگر قیام امن کے حوالے سے فوکس ہوتا ہے افغانستان میں تو پاکستان تھوڑی سی قربت مل سکتی ہے پھر پاکستان کو؟ کے سخت خلاف ہو. اگر ہم کوئی ایسی کوشش کرتے ہیں تو وہ ایک دفعہ پھر ویسی ہی خودکشی کرنے والی بات ہے جو ہم نے 79 میں کی تھی, اس کے بعد ہم نے 9/11 کے بعد کی تھی. جس وقت بھی امریکہ کے مفادات ہوتے ہیں اور وہ یہاں ہمیں پیسے دیتے ہیں تو وہ وداؤٹ کاسٹ نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا کہ آپ کا سارا سوشل فیبرک تباہ ہو گیا, کلاشنکوف کلچر آ گیا, سیکٹیرینزم آ گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ ڈرگز آ گئی, ڈرگ سے بھر گئی, اور آپ اسے انڈو نہیں کر سکتے. امریکہ یہاں سے ہاتھ دھو کے چلا جاتا ہے, لیکن آپ اس کو انڈو نہیں کر سکتے. یو ہیو ٹو لیو ود دیٹ. تو ہمیں افغانستان کے ایشو کو ایگراویٹ کر کے امریکہ کو دکھا کے انہیں کنونس کرنے کی قطعی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کی ہمیں مدد کی ضرورت ہے, یا وائی یو لیفٹ دس ایریا وداؤٹ اینی ریکنسیلیشن اور سیٹلمنٹ. ہمیں تو یہ اس کو بائی لیٹرل ایشو کے طور پہ ہی دیکھنا چاہیے, اور ہمارے اندر تمام یہ کیپیسٹی موجود ہے کہ ہم ان کو بٹھا بھی سکتے ہیں, نیگوسیشن ٹیبل پہ بھی لا سکتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ الٹیمیٹلی ہر چیز کا سولوشن نیگوسیشن ہی ہوتی ہے, جنگ نہیں ہوتی. یہ امریکہ نے بھی سیکھ لیا, تو یہاں سے پھر نکل گئے چپ کر کے نا. آخر تک وہ اپنی عزت بچا کے نکلنا چاہتے تھے, لیکن ویتنام سے بھی وہ عزت سے نکلنا چاہتے تھے. جیسے ہی وہ نکلے اگلے دن پھر وہ کمیونسٹ گورنمنٹ بن گئی. یہاں سے بھی وہ نکلنا چاہتے تھے, طالبان کو ختم کر کے وہ گئے, اور اگلے دن طالبان کی گورنمنٹ بن گئی. تو جو انڈیجنس چیزیں ہوتی ہیں ان کو انڈیجنس ٹیکنیک سے ہی حل کیا جاتا ہے. ہم سٹیک ہولڈر ہیں, افغانستان خود سٹیک ہولڈر ہے, اور ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں. ان کا جو سمندر کا راستہ ہے, اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں امریکہ سے امیدیں لگانے کی اور کسی طرح سے اس کو کنونس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. ان سے کہیں کہ آپ اپنے مسائل حل کریں, ہم اپنے مسائل حل. جی ڈاکٹر سائرہ, آپ کا کامنٹ چاہوں گا, بالکل لاسٹ منٹ ہے.
जी, बिल्कुल मैं बिल्कुल 200% डॉक्टर साहिबा के साथ एग्री करती हूँ और यूसुफ नज़र साहब के साथ भी कि हमें इसे एज़ अ बायलैटरल मसला लेना चाहिए और हमें पूरी कैपेसिटी मौजूद है। और मुझे थोड़ा-सा एक एतराज़ भी हुआ आपके अल्फ़ाज़ के इस्तेमाल में कुर्बत। देखिए स्टेट्स के लेवल पे ना कुर्बत नहीं होती है। स्टेट्स में अपना अपने इंटरेस्ट्स और जैसे डॉक्टर साहिबा ने मेंशन किया हेजिंग के तहत हमें अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करना चाहिए, अपने बायलैटरल रिलेशंस सबके साथ, ग्लोबल पावर्स हों या हमारे हमसाये हों, के साथ बेहतर करने की हमें भरपूर कोशिश करनी चाहिए और उसकी हमारे पास सलाहियत है। हमारी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन देख लीजिए, हमारी जियो इकोनॉमिक हमारे पास लेवरेजेस भी हैं। सिर्फ अपने हमें वी हैव टू पुट आवर हाउस इन ऑर्डर। हम अपनी अगर दाखिली जो हमारे मसाइल हैं, अगर हम उन पे काबू पा लें और उसमें सियासी जो हमारी इंस्टेबिलिटी आई हुई है, गैर इस्तेहकामियत की जो सिचुएशन है इस वक़्त, अगर हम उसको थोड़ा-सा स्टेबल कर लें, तो हमारी मईशत भी पटड़ी पे आ जाएगी, हमारे बाकी के ताल्लुकात भी ठीक आ जाएँगे। और अफ़गानिस्तान का मसला वाक़ई टेररिज़्म से लिंक्ड है और ये इस वक़्त सबसे बड़ा चैलेंज है पाकिस्तानी गवर्नमेंट के लिए और हम सब के लिए। ठीक आई है, थिंक वी यानी हैव यानी टू फिर एड्रेस तय ये हुआ कि पाकिस्तान को अपने वसी तर मफाद में अपने सियासी फैसलों करने चाहिए, अपने मुआशी फैसले जो हैं अपने इंटरेस्ट को देखकर अपनी खारजा पॉलिसी बनाई जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। यूसुफ नज़र साहब कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद थे, डॉक्टर आमना महमूद और डॉक्टर सायरा एजाज भी आज की इस नशिस्त में हमारे साथ मौजूद थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।